हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका दोस्त और आपका होस्ट। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब वेब चैनल। जैसा कि आपको पता है कि मैं आपके लिए डेली बुनियाद पर वीडियोस लाता रहता हूं। आज भी इसी तरह खबरों का सिलसिला शुरू करते हुए कुछ अहम खबरें आपकी नज़र करूंगा। साथ जुड़े रहें। इससे पहले कि खबरों का सिलसिला शुरू करूं, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबा दें ताकि तमाम आने वाली खबरें आप तक पहुंच सकें। तो इसके साथ ही खबर का सिलसिला शुरू करते हैं। जैसा कि जिन लोगों ने मेरी पिछली वीडियो देखी है उनको पता ही होगा, जो कुछ मैंने पिछली वीडियो में जो बातचीत हुई थी उसी हवाले से मैं आगे बढ़ते हुए कुछ अहम बातें जो है और अहम कुछ चीज़ें बताऊंगा आप लोगों को। पहले पहले हमने ये बात की थी कि पुलिस और पीटीआई कारकुनान के दरमियान जो बातचीत हो रही थी आपस में सुलह सफाई की, तो वो कहाँ तक पहुँचेगी और उसका क्या हल निकलेगा। तो जी हल निकल आया है, हल बिल्कुल निकल आया है। हल ये निकला है कि पीटीआई और पंजाब हुकूमत में मुआहदे की शराइत तय पा गई हैं। मुआहदे की शराइत तय पा गई हैं। लाहौर और दोनों में इतफाक हो गया है, पीटीआई में और हुकूमत में। उन्होंने एक दूसरे की बात मानने पर तैयार हो गए हैं और पीटीआई वाले उनकी बात मानेंगे हुकूमत की, और हुकूमत वाले पीटीआई की बात मानेंगे। इसके इसके अलावा रैलियों के लिए, सिक्योरिटी के लिए और कानूनी मामलात में जो है पीटीआई कारकुनान और पीटीआई रहनुमा जो है वो पुलिस की तामुन करेंगे। इन माहिदे में पीटीआई लीडरशिप शिबली फराज और अली खान को फोकल पर्सन नामजद किया गया है पीटीआई की तरफ से, और पुलिस की तरफ से एसएसपी इमरान कशोर को फोकल पर्सन जो है वो नामजद किया गया है दोनों तरफ से मुसालियत के लिए। तो ये कोई ना कोई नतीजा इसका निकलना था। ये दोपहर में भी मैंने जिन लोगों ने मेरी पिछली वीडियो नहीं देखी, तो मैं उसका लिंक जो है मैं ये इसकी डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप वो देख लीजिएगा। उसमें मैंने बताया था कि अदालत ने वारंट गिरफ्तारी इमरान खान साहब के जारी किए हुए थे और अदालत में इमरान खान साहब के जाने के भी इम्कानात थे, लेकिन वो नहीं गए। और उसके अलावा जो सूरत हाल जो इमरान खान साहब के जो रिहाइश गाह ज़बान पार की जो सूरत हाल थी, जो सिक्योरिटी फोर्सेस जहाँ पर रात दोपहर 2 बजे तक या 3 बजे तक वहाँ मौजूद थी, ठीक है, और वो किसी किस्म की कोई चहलकदमी नहीं करने दे रही थी पीटीआई के कारकुनान रहनुमाओं को। तो वो जो तनाव पैदा हुआ था, वो जो कशीदगी सी थी जो 3-4 दिन से जो हम सारा कुछ देख रहे थे, तो उसके चलते हुए उसका कोई ना कोई हल निकलना था। और हल उसका जो है वो बिल्कुल निकल के आ गया है कि दोनों के अंदर मुसालियत हो गई है, एक दूसरे के साथ बातचीत कर ली है। इनका मुआहदा तय पा गया है कि आपने मेरी बातों के ऊपर अमल करना और मैंने आपकी। अब ये कुछ चीज़ें हैं जो मैं आपके सामने पेश करता चलूँ। पीटीआई और पंजाब हुकूमत में मुआहदे की शराइत तय पा गई। लाहौर, पीटीआई और पंजाब हुकूमत के दरमियान रैलियों, सिक्योरिटी और कानूनी मामलात के टीओआर's तय पा गए। मुआहदे के मुताबिक तहरीक इंसाफ वारंट्स की तकमील, सर्च वारंट्स के लिए पुलिस के साथ ताउन करेगी। पीटीआई लीडरशिप ने शिबली फराज और अली खान को फोकल पर्सन नामजद कर दी। यानी कि जो पहले जब ये रैलियाँ और ये जो सिक्योरिटी के हिसाब से जो कानूनी मामला थे, उसमें जो है ये पुलिस ये हुकूमत के साथ शराकत दारी नहीं करते थे पीटीआई वाले, तो अब जो है वो करेंगे। अब क्योंकि ये उनके आपस के अंदर ये मुआहिदा हुआ है और ये बात हुई है कि जब ये कोई रैली निकालेंगे पीटीआई वाले, ये हुकूमत से इजाज़त लेंगे, जो कि एक तरीक़ेकार है, जो कि एक आइनी तौर पे भी है कि जो ये रैलियाँ वगैरह होती हैं इसके लिए अपने मुतलका थाने से इजाज़त लेनी पड़ती है। इसी तरह से सिक्योरिटी और कानूनी मामलात में भी टीओआर जो है वो तय पा गए हैं।
یعنی کہ قانونی معاملات میں بھی یہ جو ہے مدد کریں گے. اس کے قانونی معاملات سے متعلق وارنٹس کی تکمیل، سرچ وارنٹس کے لیے پولیس کے ساتھ تعاون کرے گی. یہ معاہدے کے اندر لکھا ہوا ہے. پی ٹی آئی کی لیڈرشپ نے شبلی فراز اور علی خان کو فوکل پرسن، یعنی کہ طریقہ انصاف کے جن لوگوں کے خلاف وارنٹس نکلے ہوئے ہیں اور سرچ وارنٹس جن لوگوں کے خلاف نکلے ہوئے ہیں ان کو جو ہے وہ ان تک پہنچنے میں جو ہے یہ جو ہے طریقہ انصاف یہ مدد کرے گی. اس کی حکومت کی مدد کرے گی، پولیس کی مدد کرے گی. اور پولیس کی طرف سے جو ایس ایس پی عمران کشور ہیں وہ فوکل پرسن جو ہے وہ ہوں گے. اور پی ٹی آئی 14 اور 15 مارچ کو درج ہونے والے مقدمات میں تفتیش میں تعاون کرے گی. اور یہ جو 14 اور 15 مارچ کو جب یہ لڑائی چل رہی تھی پولیس اور پی ٹی آئی کے درمیان، جب کشیدگی کا ماحول تھا، تب جو ایف آئی آر جو کاٹی گئی پی ٹی آئی کارکنان اور رہنماؤں کے خلاف، جو ایف آئی آر کاٹی گئیں، درخواستیں دی گئیں، اس میں ان مقدمات کی تفتیش میں وہ پولیس کہہ رہی ہے کہ آپ ہمارا تعاون کریں گے. یعنی کہ جو مقدمات اور جو درخواستیں مختلف قسم کی کچھ حکومت نے دیں، کچھ پولیس نے اپنی مدعیت میں لکھی، کچھ کئی لوگوں نے دیں جن کا سمون انہوں نے آگے پیچھے کیا ہوگا، یا کسی بھی صورت میں وہ لوگ جو ہے وہ تعاون کریں گے تفتیش کے اندر. یہ معاہدے میں طے پا گیا. اور اس کے علاوہ طریقہ انصاف اتوار کی بجائے پیر کے روز جلسہ کرے گی. جلسے کی اجازت کے لیے انتظامیہ سے رابطہ کیا جائے گا. اور وہی بات جو میں نے دوپہر کو آپ کو کی تھی پچھلی ویڈیو کے اندر کہ طریقہ انصاف نے اتوار والے دن جو ہے جلسہ کرنا تھا، لیکن وہ جلسہ انہوں نے اپنا ملتوی کر دیا. اور ملتوی کرنے کے بعد انہوں نے اس کو ڈیلے کر دیا. اسے پیر کو جو ہے وہ ڈیٹ دے دی. 15 وہ اتوار کی بجائے پیر کو انہوں نے جو ہے یہ جلسے کی جو ہے انہوں نے ڈیٹ دے دی اپنے جو کارکنان ہیں اور اپنی جو رہنما ہیں ان کو، کہ جی اتوار کی جگہ پیر کو یہ جلسہ جو ہے یہ شفٹ ہو گیا ہے. تو اس کے لیے بھی انتظامیہ سے اجازت لینی پڑے گی. طریقہ انصاف کو آفیشیل طور کے اوپر اجازت لینی پڑے گی کہ جی ہم جلسہ کر رہے ہیں، ہمیں جو جگہ ہے اس کے حوالے سے بھی جو ہے ڈسکس کریں گے یہ حکومت کے ساتھ. اور طریقہ انصاف ریلی نکالنے سے کم از کم 5 دن پہلے آگاہ کرے گی. یعنی کہ 5 دن پہلے طریقہ انصاف جب ریلی نکالے گی، جب کبھی بھی نکالے، کیونکہ اب الیکشن کمپین جو ہے وہ ساتھ ہی شروع ہو گئی ہے، تو جب بھی یہ نکالیں گے ریلی تو اس کے اندر 5 دن پہلے انہیں جو ہے متعلقہ تھانے یا ڈی پی او یا ڈی ایس پی یا ایس پی کو ان کو بتانا پڑے گا کہ بھئی ہماری فلانے دن جو ہے ہماری ریلی ہے اور اس کے لیے ہمیں اجازت دی جائے، جو کہ قانونی ایک جو طریقہ کار ہے اس حساب سے. اسی طرح سے جو درخواست دی گئی سیکیورٹی ایجنسیز کے ساتھ معاملات کے لیے جو سیکیورٹی ایجنسیز کے ساتھ جو معاملات ان کے جو ہیں، یعنی کہ عمران خان صاحب کی سیکیورٹی بڑی اہم ہے، ٹھیک ہے، کیونکہ ان کی جان کو بہت زیادہ خطرہ ہے. تو ان کی سیکیورٹی کے لیے جو ایجنسیاں ہیں، جتنے بھی تمام ادارے ان کی سیکیورٹی کر رہے ہیں، جس کے اندر سی ٹی ڈی آتی ہے، ای ایس آئی آتی ہے، اس کے بعد سی آئی ڈی آتی ہے، سی ٹی ڈی آتی ہے، اس کے بعد اسپیشل برانچ آتی ہے، اس کے بعد مختلف قسم کے سی آئی اے آتی ہے، اس کے بعد مختلف قسم کے جو یہ ہمارے ادارے ہیں جو عمران خان صاحب کی جو سیکیورٹی دیتے ہیں، ان کو کور کریں گے عمران خان کے فوکل پرسن جو ہیں شبلی فراز جو ہے وہ ان اداروں کے ساتھ وہ معاملات کریں گے، سیکیورٹی کے حوالے سے بات کریں گے، کیونکہ فوکل پرسن بنایا گیا شبلی فراز کو. اسی کے ساتھ معاہدہ لاہور ہائی کورٹ میں 3 بجے جمع. تو یہ جو معاہدہ ہے یہ لاہور ہائی کورٹ میں 3 بجے جمع کرایا گیا ہے. تو اب یعنی کہ ان کے معاملات جو ہیں کافی حد تک طے پا گئے ہیں. اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان کو اپنے دوست کو دیجیے اجازت.
اور ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو کے ساتھ، اگلے موضوع کے ساتھ۔ اللہ نگہبان، اللہ حافظ۔